अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। गुज़श्ता दिन अपर धीर में जो कुछ हो गया है नाज़रीन, उसने पसीने निकलवा दिए हैं। अब जो खबरें आ रही हैं, खबरें ये हैं कि बहुत सारे अहम तरीन लोग रातों को सोए नहीं हैं, बल्कि सारी रात उनके माथों से पसीना निकलता रहा, उनकी चीखें निकलती रही कि ये हो क्या गया है हमारे साथ। यानी गेम पूरी हाथों से निकल गई है। मसला यह है कि अपर धीर में जो सिर्फ क्राउड नहीं निकला, सिर्फ लोग नहीं निकले, बल्कि वो वाले लोग निकले हैं जिनके अंदर जज्बा था। यानी वहां से जो वीडियो सर्कुलेट कर रही है, वीडियोज ये हैं कि हर बंदा दूसरे का शुक्रिया अदा कर रहा है कि अब घर से बाहर आए। यानी पहले लीडर खड़ा होता था स्टेज पे और लीडर खड़ा होकर शुक्रिया अदा करता था कि आप सारे लोग आए हैं, आप सारे लोग घरों से निकले हैं। इस दफा मामला यह था कि हर बंदा खड़ा होकर दूसरे का शुक्रिया अदा कर रहा था। यानी रेडी वाला सबको कह रहा था बहुत शुक्रिया जी आप आए, दुकानदार सबको कह रहा था बहुत शुक्रिया जी आप आए हैं, एक दूसरे को लोग गले लगा रहे थे कि भाई आप लोग घर से बाहर आए। तो ये एक ऐसी मूवमेंट थी जो कि खुद ब खुद शुरू हुई है। यानी शेर अफजल मरवत ने उन सब ने कॉल दी थी, जनाब एक छोटी सी एक वर्कर कन्वेंशन होना था एक कोने में, लेकिन यह क्या हुआ कि अपर धीर में एक अवामी सैलाब उमड़ आया और तमाम तर लोग बाहर आ गए। अब वहां पर जो जज्बा था, जो जुनून था, जो फ्लैम्बॉयंस थी, जो एक जुनून था, जिस तरह से लोग नारे मार रहे थे, जो गुफ्तगू कर रहे थे, जो बातचीत कर रहे थे, ये गैर मामूली थी। अब जो बातचीत लोग कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, नारे जो लगे, नारे क्या लगे, वहां पर नारे ये लगे कि जनाब ये दोगला निजाम हमें नहीं मंजूर। यानी दो तरह के कवानीन हमें मंजूर नहीं है। और ये कोई लीडर नहीं लगवा रहा, यानी नारा ये लगाते हैं, लीडर देता है स्टेज पर खड़े होकर के जनाब इस चीज के ऊपर आपने ये जवाब देना है, ये हमारा स्लोगन होगा, इसको कैरी करेंगे। ये चीज नहीं थी, बल्कि 5 से 6 जगहों के ऊपर वर्कर कन्वेंशन हुए और लोग खुद नारे लगा रहे हैं कि जनाब दो निजाम हमें मंजूर नहीं है कि एक पार्टी को मारा जाए, कुटा जाए और दूसरों को आप गले लगाएं, पपियां करें, जनाब उसे गाड़ियों पर बिठाएं, प्रोटोकॉल दें, जजेस के रास्ते खोलें, दरवाजे खोलें, लिहाजा ये चीज हम नहीं मानेंगे। तो जो मूवमेंट वहां पर नजर आई है उसने खौफ तारी कर दिया। अब उसके बाद हुआ क्या है, उसके बाद वही पुराना हथकंडा जो कि फौरी तौर पर जहन में आता है। फौरी तौर पर शेर अफजल मरवत और तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर मुकदमात करवा दिए, मुकदमात की भरमार करवा दी गई कि इन्होंने यहां पर पब्लिक वर्कर कन्वेंशन क्यों किया। हालांकि फायरिंग पुलिस ने की, हालांकि लोगों को लाठियां पुलिस ने मारी, डंडे लोगों के सर पुलिस ने फाड़े हैं, लेकिन एक चीज थी, वहां की पुलिस के अंदर ये ठहराव और इंसानी तकद्दुस, इंसानी एहतराम मौजूद था। बुजुर्गों को कोई नहीं घसीटा गया, घरों के अंदर कोई नहीं घुसा, सीधी फायरिंग किसी ने नहीं की, किसी बंदे को इतना नहीं मारा कि खुदा ना खास्ता कोई जानी नुकसान हो। तो ये चीज हमने उन लोगों में देखी है कि वहां की जो पुलिस भी थी उनके अंदर कोई ना कोई मॉरल वैल्यू, कोई हया, कोई अखलाकियात उनके अंदर मौजूद थी। यानी उनके हाथ के ऊपर एक लगाम थी और यकीन करिए सिस्टम की लगाम नहीं थी, ये उनकी अपनी लगाम थी, क्योंकि वो जो लोग हैं बड़े गैरतमंद लोग हैं और इदारों के अंदर भी वो जो बैठे हुए खासतौर पर पुलिस में, उन्होंने कोई भी ऐसी हरकत नहीं की कि जिसकी वजह से पुलिस के ऊपर सवाल आता या जिसकी वजह से इदारा बदनाम होता है या जिसकी वजह से आमतौर पर पुलिस के हवाले से या निजाम के ऊपर बहुत सारे सवाल उठते। तो उन्होंने जो फायरिंग भी की है, बड़ी एक कैलकुलेटेड फायरिंग की ताकि जो लोग मुंतशिर हो लेकिन कोई बंदा जख्मी ना हो। साथ साथ उन्होंने किसी बुजुर्ग को घसीटा नहीं है, बुजुर्ग को डंडे नहीं मारे, बुजुर्गों का एहतराम किया है, उनकी तहजीब की है, एक हया बहरहाल वहां के इदारों में और वहां की पुलिस में भी हमने देखी है। अब उसके बाद हुआ क्या, फौरी तौर पर जनाब शेर अफजल मरवत और तहरीक इंसाफ की क़यादत के ऊपर उन्होंने मुकदमात करवा दिए, केसेस करवा दिए, लेकिन उसका जवाब यह है कि शेर अफजल मरवत ने खड़े होकर कहा कि ऐसे मुकदमा में जूते की नोक पर लिखता हूं। उन्होंने कहा जनाब हमारे जूते की नोक के ऊपर ये मुकदमा करवाएं, एफआईआर, कोई फर्क नहीं पड़ता, जितने मर्जी हैं करवा ले। अब मसला यह है कि 15 तारीख को वहां पर जलसा होना है पेशावर में और फिर ये आप सारा माहौल देख रहे हैं और अगर जलसा हो जाता है तो वो तो रिकॉर्ड कायम कर देगा और वो भी फिर ऐसा रिकॉर्ड कायम करेगा कि लोग चीख उठेंगे कि जनाब ये हो क्या गया है, निजाम चीख उठेगा और पूरे दुनिया का मीडिया या ज़ाहिर मीडिया की सोशल मीडिया तो वहां पर मौजूद होगा, इंटरनेशनल मीडिया भी वहां पर मौजूद होगा। तो ये बहुत सारा वक्ता पड़ गया है कि जनाब अब ये क्या करें और किस तरह से मामला को आगे लेकर जाए। आप सिर्फ ये तस्वीरें देखें, यहां पर पुलिस वाले बाकायदा से फाड़ रहे हैं और ये चिंचियों के ऊपर, रिक्शों के ऊपर पोस्टर्स लगे हुए हैं कि प्रोग्राम तो बढ़ गया। यानी वो जो वरना ऐसा होता है, वरना इसको बोलते हैं कि उसके बाद फाड़ा जा रहा है, उसके बाद ये भी फाड़ा जा रहा है, ये नहीं लिखना कि आपने प्रोग्राम तो बढ़ गया। हालांकि इससे किसी का क्या ताल्लुक है, लेकिन पुलिस इसे भी फाड़ रही है कि बढ़ गया से किसी को परेशानी होती है, बढ़ गया से किसी को पसीना आता है, बढ़ गया से किसी की चीखें निकलती हैं। लिहाजा उसने कहा कि जनाब ये पोस्टर शोस्टर फाड़ दें, ये सारी चीजें जीरो कर दें, माइनस कर दें। लिहाजा शहर के अंदर ऑपरेशन करके पोस्टर्स फाड़े जा रहे हैं जहां पर लोग ये रख रहे हैं कि जनाब ये सारा निजाम तो बढ़ गया है, प्रोग्राम तो बढ़ गया है। उसके बाद जनाब नवाज शरीफ साहब, अब इनके हवाले से खबर यह है कि मियां साहब जनाब सियालकोट में बिजनेस कम्युनिटी से मिले, लेकिन वहां पर आपने देखा होगा कि इनकी वीडियोस तो आई हैं, मियां साहब की आई, मरियम साहिबा की आई, मरियम औरंगजेब की फुटबॉल खेलते हुए, मेड इन पाकिस्तान, मेड इन पाकिस्तान, मेड इन पाकिस्तान, वो खेलते हुए तो नजर आई, लेकिन बिजनेसमैनों की तस्वीरें नहीं आई। वो तस्वीरें इसलिए नहीं आई क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आमतौर पर बिजनेसमैन ये समझता है कि अगर मैंने मियां नवाज शरीफ साहब के साथ या नून लीग के साथ किसी के साथ भी खड़े होकर तस्वीर बनवा ली तो मेरी जो भी प्रोडक्ट है या मेरा जो भी कारोबार है उसके साथ लोग बाइकआउट कर देंगे। और ये बड़ी खुलकर यानी एक सोच नजर आ रही है पाकिस्तान में कि कोई भी बिजनेसमैन, यानी सिद्दीक जान साहब ने भी इसे रिपोर्ट किया है कि लोग महसूस करते हैं कि अगर वो मियां साहब के साथ खड़े हो गए या मियां साहब के साथ नजर आए, उनकी तस्वीरें नजर आई तो लोग बाइकआउट कर देंगे, उसकी प्रोडक्ट यानी उसका दाल चाना बिकना बंद हो जाएगा, लोग उसकी दुकान के ऊपर नहीं जाएंगे, लोग उसके कारोबार की तरफ नहीं जाएंगे। लिहाजा बिजनेसमैन ये कह रहे हैं कि हम आपकी रोटी शोटी होस्ट कर सकते हैं,
کھانا کھلا سکتے ہیں, 50 بندہ اکٹھا کر سکتے ہیں, لیکن فوٹو ہمارا نہیں آنا چاہیے, ہماری تصویر نہیں آنی چاہیے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے نہ نظر آئے, ہم آپ کے ساتھ آنکھیں ملاتے ہوئے نہ نظر آئیں. لہٰذا جب بھی آپ ہماری طرف سے ہم آنکھیں جھکا دیں گے تاکہ لگے کہ زبردستی لگے. تو ایسا یعنی کہ ماحول بن گیا ہے کہ ایک طرف لوگ گولیاں چل رہی ہیں, فائرنگ گھسیٹا جا رہا ہے, مار دھاڑ جا رہی ہے, لوگ پہنچ رہے ہیں, اور دوسری طرف بزنس مین کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ تصویر ہمارے ساتھ نہیں بنانی جناب. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ بائک آؤٹ کر دیں گے, یا تو آپ ہمیں کھربوں روپے ہمارے اکاؤنٹ میں ڈالیں تاکہ ہمارا جو نقصان ہو برداشت کر سکیں, لیکن دوسری طرف عوام ہے, اور عوام وہ کہتے ہیں کہ یہ عوام کا کوئی چہرہ نہیں ہے, اس عوام کی کوئی شکل نہیں ہے. ایک 10 سال کا بچہ بھی اس وقت عوام ہے, اور وہ بچہ بھی ڈیسائیڈ کرے گا کہ جناب خان نہیں ہے تو میں اس بندے کی دکان پر نہیں جاؤں گا. اور ایک 10 سال سے بچے سے لے کر 90 سال کے بزرگ تک یہ سارے لوگ فیصلہ کر لیں تو بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. لہٰذا ان کے لیے اور زیادہ مشکلات بڑھ گئی ہیں, اور اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ ملک کے اندر کیا رولا پڑا ہوا ہے. اعزاز سید صاحب پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں, ان کی ایک سٹیٹمنٹ ہے جو کہ سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی ہے. سٹیٹمنٹ میں یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب رہنے والی یا ان کے نزدیک ترین ایک اہم ترین شخصیت ہے, ایک ذمہ دار شخصیت ہے. اس ذمہ دار شخصیت نے بتایا کہ انتخابات میں بلے کا نشان نہیں ہوگا, اور اگر بلے کا نشان ہوا تو کسی نے ٹکٹ لیا, اور اگر ٹکٹ لے کر کوئی بندہ میدان کے اندر آیا تو پھر وہ بندہ میدان میں نہیں رہے گا. یعنی یہ پرومیننٹ جرنلسٹ بھائی سریعام کھڑے ہو کر یہ کریں گے, اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر کوئی بھی نوجوان, کوئی بھی وکیل, کوئی بھی بندہ انتخابات لڑنے کے لیے آیا تو جناب وہ بندہ میدان کے اندر نہیں ہوگا, یہ بندہ غائب ہوگا. تو لہٰذا پی ٹی آئی کو نہیں لڑنے دینا, تحریک انصاف کو نہیں لڑنے دینا. جاوید چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب اگر آپ خان کے استقبال کے لیے کوئی بھی بندہ باہر نکلا تو انہیں پکڑ کر 9 مئی کے معاملات میں اسے اندر ڈال دیا جائے گا, اور 9 مئی کے جعلی مقدمات اس کے اوپر کروا دیے جائیں گے. یعنی 9 مئی کے امبریلا کے نیچے جعلی مقدمات پاکستان میں کسی کے اوپر بھی, حالانکہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان بنیادی طور پر یہ کہتا ہے کہ ہر شخص پروٹیسٹ کر سکتا ہے, ہر شخص باہر نکل سکتا ہے, شرط یہ ہے کہ وہ شرپسندی نہ کرے, شرط یہ ہے کہ وہ سرکاری املاک کو نقصان نہ پہنچائے. لیکن جاوید چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر لوگوں نے باہر نکل کر بھی عمران خان کی گاڑی کے اوپر بھی پھول پھینکے تو جناب اسے پکڑا جائے گا, اندر ڈالا جائے گا, اور پھر اس کے اوپر 9 مئی کے مقدمات اس کے اوپر ڈال دیے جائیں گے, اور پھر ضمانتیں بھی نہیں ہوں گی. تو جاوید چودھری صاحب نے لوگوں کو ڈرایا ہے, دھمکایا ہے. اور دوسری طرف یہ خبریں آ رہی ہیں, اعزاز سید صاحب رپورٹ کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جناب کسی بھی بندے کو فیلڈ میں ہی نہیں رہنے دے گی, یعنی کہ پچ پٹ دو, یعنی میاں صاحب کے لیے وکٹیں اکھاڑ لیں, میاں صاحب کے لیے بس بچھا دیں اور ریڈ کارپٹ بچھا دیں اور سلوٹ مار کے جی میاں صاحب آ جائیں. کیونکہ عجیب و غریب ہے, یہ غیر معمولی ہے جو رپورٹنگ پاکستان میں ہو رہی ہے اور چل رہا ہے پاکستان میں اس وقت چل رہا ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں, ان کا تجزیہ, ان کی ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے, تقریباً 1 منٹ 2 سیکنڈ کی ویڈیو ہے, میرے پاس ایڈیٹر نہیں ہے, نہیں تو میں آپ کو ضرور ویڈیو دکھاتا. لیکن بہرحال وہ ویڈیو کے اندر موٹی موٹی کیا بات کرتے ہیں, 3-4 جملے وہ کہتے ہیں اور وہ بڑے خوفناک ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہیں نہ کہیں, یا کہیں نہ کہیں یہ سوچ پائی جا رہی ہے, اور یہ ظاہر ہے جس طرح سے خیبر پختونخوا میں اس کا بعد سوچ یہ پائی جا رہی ہے کہ ایک قومی حکومت بنا لی جائے اور انتخابات نہ کروائیں, یعنی ملک میں انتخابات نہ کروائیں, بلکہ تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کو مائنس پی ٹی آئی, عمران خان کی پارٹی کو مائنس کر کے تمام تر سیاسی جماعتوں کو بٹھا کر کسی طرح سے بازو مروڑ کر انہیں ایک قومی حکومت, ایک نیشنل گورنمنٹ انہیں بنا کر دے دی جائے, اور ملک کے اندر انتخابات نہ کروائے جائیں اور اس معاملے کو آگے لے کر جایا جائے. یعنی رسک نہیں لے سکتا نظام کہ کسی بھی طور پر ایک قیدی جیل کے اندر بیٹھا ہوا وزیر اعظم نہ بن جائے, ایک قیدی جیل کے اندر بیٹھا ہوا ملک میں انتخابات نہ جیت جائے, ایک قیدی جیل کے اندر بیٹھا ہوا ملک کی مقبولیت میں ایک کنٹرول ڈیموکریسی میں سب سے زیادہ ایک تاریخ رقم نہ کر جائے. اور اگر جس طرح سے اپر زیر میں ہوا ہے اس تعداد میں لوگ نکلے تو پھر تو ساری چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں گے, پھر تو ریت کی طرح مٹھی سے جس طرح ریت نکلتی ہے اس طرح سے معاملات نکل جائیں گے, پھر تو عوام جہاز بنا کر اڑا دے گی ساری چیزوں کو. تو یہ بڑا خوف پایا جا رہا ہے. حفیظ اللہ نیازی صاحب یہ کہتے ہیں کہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ انتخابات تو بڑھ گئے, انتخابات نہیں کروائے جائیں گے, بلکہ کوشش کی جائے گی کہ ایک نیشنل گورنمنٹ بنائی جائے, ایک قومی حکومت بنائی جائے, اور پھر سپریم کورٹ سے اس قومی حکومت کو ٹھپا بھی لگوایا جائے کہ ٹھیک ہے. یعنی ماضی میں پاکستان کی عدالتیں مارشل لاز کو بھی لیگل قرار دیتی رہی ہیں, ڈکٹیٹرز کو بھی لیگل قرار دیتی رہی ہیں. ماضی میں یہی حکومتیں, عدالتیں, بدقسمتی سے عدالتیں ڈکٹیٹرز کو اور جناب مارشل لاز کو لیگل قرار دیتی رہی ہیں, اور پھر یہی عدالتیں ماضی میں جن سیاستدانوں کے قتل عام ہوتے رہے ان کے بعد عدالتیں یہ کہتی ہیں یہ عدالتی قتل ہے, اور عدالتیں مانتی ہیں کہ ان کے غلط فیصلے تھے. اور پھر اس دن بھی عدالت کھلی تھی جس دن رجیم چینج ہوئی تھی, اور رات کے 12 بجے ججز نے اپنے روٹ لگوا لیے تھے, جن کے بارے میں اعزاز حسن صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب باجوہ صاحب کے کہنے پر وہ روٹ لگے تھے, اور ججز نے باجوہ صاحب کے کہنے پر وہاں پر آنا تھا. تو یہ معاملہ بڑا سنگین ہو گیا ہے, معاملہ بڑا سیریس ہو گیا. ایک طرف عوام ہے, دوسری طرف تمام تر پولیٹیکل پارٹیز اور پورا نظام ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے, اللہ تعالیٰ پاکستان کے اداروں کے اوپر رحم کرے, اللہ تعالیٰ پاکستانی عوام کے اوپر رحم کرے. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.